ढांपा कफन ने दागे अयूब बरहनगी, मैं वरना हर लिबास में नंगे वजूद था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बहुत अफसोस की बात कि पूरी गज़ल मुकम्मल हो गई, लेकिन उसका एक बहुत ही अहम शेर जो था वो दरमियान से जो है वो ड्रॉप हो गया। तो मैंने सोचा कि जब सारी गज़ल हो गई तो ऐसा अहम शेर जो है वो क्यों छोड़ा जाए। चुनांचे मैं आज वही शेर लेकर आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हूँ। उससे पहले हमेशा की तरह आपसे ये इल्तिमास कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो बड़ा मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, साथ में मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। शुक्रिया। तो ये उस गज़ल का जिसकी अभी मैंने 4-5 अक़सात के अंदर आपके सामने तशरीह पेश की है, उसका बड़ा मारूफ शेर है कि ढांपा कफन ने दागे अयूब बरहनगी, मैं वरना हर लिबास में नंगे वजूद था। आए पहले इसके जो है मुश्किल अल्फाज और उनके मानी का तयन कर लें। ढांपा आम लफ्ज़ है, ढांपा कफन भी आम लफ्ज़ है जो मैयत को पहनाया जाता है। दागे अयूब बरहनगी, तो ये जो है एक तरह से मुरक्कब इजाफ़ी हो गया और अच्छा खासा लंबा हो गया। दागे अयूब बरहनगी यानी इसमें 3 अल्फाज हो गए। और किसी भी मुरक्कब इजाफ़ी को समझने के लिए उसका बड़ा आसान तरीका ये होता है कि उसका आखिरी लफ्ज़ पकड़ें और उससे जो है पीछे की जानिब यानी शुरू की जानिब उसका जो है का के की लगा के तर्जमा करना शुरू करते हैं। चुनांचे ये मुरक्कब है दागे अयूब बरहनगी। तो पहले हम बरहनगी को लेंगे, यानी बरहनगी के अयूब का जो दाग है। तो आपको मालूम ही है कि इंसान जो है इसकी जबिल्लत के अंदर अल्लाह जल्ला शानहू ने फितरी तौर पर जो है वो पर्दा जो है वो रखा है। दुनिया के किसी खित्ते में कहीं भी रहने वाला कोई भी इंसान हो, जिस तरह से खाना पीना उसके लिए उसकी बका के लिए ज़रूरी है, हर इंसान जो है वो अपना सतर जो है वो हमेशा जो है वो ढांप कर निकलता है। और यही वजह है कि आपने ये सुना होगा कि जन्नत में जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हुआ दोनों ने वो जो एक शजर ममनुआ जो था जब उसको चखा तो उसके नतीजे में क्या हुआ, बदत लहुमा सौआतुहुमा, कुरान करीम के अंदर है कि उन्हें जो है अपनी शर्मगाहों का एहसास हुआ। तो फिर क्या हुआ, तफ़िक़ा यख़सिफ़ान अलैहिमा मिन वरक़िल जन्नह, कि दोनों ही ने जो है वो जन्नत में से पत्ते लेकर जो है अपने तन को जो है वो ढांपना शुरू कर दिया। तो ये जो ढांपना है अपने तन को, ये इंसान की फितरत में शामिल है। तो अब देखिए गालिब ने इससे क्या मज़मून निकाला है, क्या गज़ब का मज़मून निकाला है। गालिब कहता है कि ढांपा कफन ने दागे अयूब बरहनगी, कि बरहनगी जो है वो एक ऐब है। ज़ाहिर है एक आदमी नंगा फिर रहा हो तो ज़ाहिर है वो बड़ा मायूब लगेगा सभी, और अपने तन को जो है वो ढांपने की ज़रूर कोशिश करेगा। ये अलग बात है कि अब हस्बे इस्तिताअत सभी लोग जो है वो कपड़ा पहनते हैं। इनको अल्लाह जल्ल शानहू ने अमारत दी है, तवंगरी दी है, वो अच्छा कपड़ा कीमती कपड़ा पहन लेते हैं। और जिनके पास वसाइल कुछ महदूद होते हैं वो थोड़ा सा कम कीमती कपड़ा पहन लेते हैं। लेकिन ये एक हकीकत है कि हर इंसान जो है वो अपना तन छुपाने के लिए कोई ना कोई कपड़ा जो है वो ज़रूर पहनता है। अब आए शेर की तशरीह की तरफ। तो गालिब ने कहा कि ढांपा कफन ने दागे अयूब बरहनगी, कि मैं अपने तन को छुपाने के लिए वो जो मेरे तन में पैदाइशी तौर पर एक बरहनगी का ऐब है, यानी इंसान जो है वो कोई भी इंसान है, कोई भी बनी आदम है, वो अपने तन को छुपाना चाहता है। तो मैं सारी ज़िंदगी जो है वो कपड़े पहनता रहा हूँ, लेकिन मैं वरना हर लिबास में नंगे वजूद था। लेकिन गालिब कहता है कि इंसान के यूँ समझ लें कि एक तरह से 2 ऐब होते हैं। एक वो जो नज़र आते हैं, दूसरे जो कि नादीदा होते हैं, जो नज़र नहीं आते हैं। तो गालिब कहता है कि मैंने जो भी कपड़ा पहना उससे मेरा ज़ाहरी तन तो छुप गया, ज़ाहरी ऐब जो थे, मेरा सतर जो था वो तो उससे पोशीदा हो गया, लेकिन जो मेरे नादीदा ऐब थे, मुझ में लोगों के साथ बदअखलाक़ी का ऐब, लोगों के हकूक़ गस्ब करने का ऐब, ये मैं मिसाल के तौर पर अर्ज़ कर रहा हूँ। यानी जितने भी इंसान के अंदर बुरी आदत की वजह से यूँ पैदा हो जाते हैं, ज़ाहिर है आप अच्छे से अच्छा लिबास भी पहन लें, कीमती से कीमती लिबास भी ज़ेब तन कर लें तो वो ऐब तो नहीं छुपते। तो अब कहता है कि मैं वरना हर लिबास में नंगे वजूद था। ये पहले मैं दूसरे मिसरे को ला रहा हूँ थोड़ा सा, फिर पहले मिसरे की तरफ आऊँगा ताकि आपको शेर अच्छी तरह समझ में आ सके। कि मैं वरना हर लिबास में नंगे वजूद था, कि मैंने जो भी लिबास पहना उसने मेरे ज़ाहरी अयूब जो थे वो तो छुपा दिए। यानी ज़ाहरी अयूब का मतलब यानी बरहनगी का ऐब,
برہنگی کے عیب کا جو داغ تھا وہ تو چھپ گیا، میں مستور ہو گیا، میرا سطر جو ہے وہ چھپ گیا، لوگ مجھے دیکھ کر کہنے لگے کہ غالب نے جو ہے وہ کپڑا پہنا ہوا ہے، غالب جو ہے وہ عریاں نہیں ہے۔ لیکن جو میرے باطنی عیوب تھے جن کا ابھی میں نے تذکرہ کیا، میرا لباس ان کو تو نہ چھپا سکتا تھا، لہٰذا میں ورنہ ہر لباس میں ننگے وجود تھا، یعنی میں ننگے وجود تھا، یعنی جو صاحب نظر تھے ان کی نظر میں تو میں ننگا ہی نظر نہ آ رہا تھا، وہ تو میرے باطنی عیوب جو تھے وہ دیکھ رہے تھے۔ میں اپنے وجود کے لیے ایک عار تھا۔ ننگے وجود کا مطلب ہوتا ہے، یاد رکھیے گا، اپنے وجود کے لیے عار ہونا، فارسی کا لفظ ہے، جہاں بھی کسی کے ساتھ یہ لفظ ننگ اس طرح سے لگتا ہے تو یہ عار کے معنی دیتا ہے کہ میں ورنہ ہر لباس میں ننگے وجود تھا، یعنی میں نے جو بھی لباس زیب تن کیا، کیونکہ اس نے میرے ظاہری عیوب تو چھپائے، لیکن باطنی عیوب جب وہ نہ چھپا سکا، باطنی عیوب صاحب نظر لوگوں کو نظر آ رہے تھے، تو میں گویا کہ اپنے وجود کے لیے ایک عیب تھا۔ تو پھر وہ کون سا ایسا لباس تھا کہ جب میں نے وہ پہنا تو میرے ظاہری باطنی تمام عیوب جو تھے وہ چھپ گئے؟ وہ لباس تھا کفن۔ جی ہاں، اب غور کیجئے سارے شعر کی طرف کہ ڈھانپا کفن نے داغ عیوب برہنگی، کہ کفن ہی ایک ایسا لباس تھا کہ جب میں نے وہ زیب تن کیا تو اس نے کیا کیا کہ میرے ہر قسم کے عیوب جو تھے، داغ عیوب برہنگی، یعنی ظاہراً اور باطناً جو میرے عیب نظر آ رہے تھے وہ بھی، اور جو نظر نہیں آ رہے تھے وہ بھی اس لباس میں چھپ گئے۔ وہ کیسے چھپ گئے؟ ظاہر ہے جب انسان دنیا سے رخصت ہو گیا، جب انسان کا دنیا میں وجود ہی نہ رہا، تو پھر کیا ظاہر اور کیا باطن، پھر تو وہ ظاہر ہے چھپ گیا، مکمل طور پر وہ مستور ہو گیا۔ تو کس قدر خوبصورتی کے ساتھ غالب نے جو ہے اس شعر کے اندر جو ہے ایک طرح سے کفن جو ایک انسان کا لباس ہے، انسان کا آخری لباس ہے، اس کی یہ گونا جو ہے یوں سمجھ لیں کہ فضیلت بیان کی، یا یوں سمجھے کہ اس کا ایک انتہائی خوبصورت پہلو جو ہے اس سے ہمیں روشناس کرایا کہ کفن ہی ایک ایسا لباس ہے کہ جو انسان کو مکمل طور پر جو ہے وہ چھپا سکتا ہے، اس کو ظاہراً باطناً جو ہے وہ چھپا سکتا ہے۔ ورنہ آپ دنیا میں کوئی بھی لباس پہن لیں، آپ جو ہے ظاہری طور پر تو اپنے عیوب کو چھپا سکتے ہیں، باطنی طور پر اپنے عیوب کو نہیں چھپا سکتے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ایک گناہ ایک درس بھی ہے غالب کی طرف سے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ مکمل طور پر جو ہے وہ چھپے ہوئے نظر آئیں، آپ کا کوئی بھی سطر جو ہے وہ ظاہر نہ ہو، کسی قسم کا بھی عیب آپ کے بدن کا جو ہے وہ ظاہر نہ ہو، تو پھر اپنے آپ کو اعلیٰ اخلاق سے مرصع کریں، کیونکہ آپ دنیاوی لباس کیسا بھی خوبصورت، کتنا ہی قیمتی زیب تن کر لیں گے، وہ آپ کے ظاہری عیوب جو ہے وہ تو چھپا دے گا، لیکن جو آپ کے باطنی عیوب ہیں وہ نہیں چھپ سکیں گے۔ باطنی عیوب صرف اسی صورت میں چھپ سکیں گے جب آپ اپنے آپ کو راہ راست پر لائیں گے، جب آپ اخلاقیات کا لباس جو ہے وہ اپنے زیب تن کریں گے، جب آپ لباس تقویٰ، جس کو قرآن کریم نے لباس تقویٰ بھی کہا ہے، کہ جب آپ لباس تقویٰ جو ہے وہ اپنے زیب تن کریں گے، پھر آپ کے ظاہری اور باطنی عیوب جو ہیں وہ چھپ جائیں گے۔ تو آج کی ویڈیو سے جہاں آپ کو غالب کے اس خوبصورت شعر کی تشریح جو ہے وہ سمجھ میں آئی ہوگی، وہیں آپ کو حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کے حوالے سے ایک جو ابتدائی تاریخی پس منظر ہے جنت کے حوالے سے وہ بھی کچھ نہ کچھ معلوم ہوا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ اخلاقیات کے حوالے سے کہ اخلاقیات کی کتنی ضرورت ہے، کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ مکمل طور پر مستور ہوں، مکمل طور پر ملبوس ہوں، تو پھر اس کا ایک ہی حل ہے کہ آپ لباس تقویٰ جو ہے وہ اپنے زیب تن کریں، کیونکہ جب تک آپ لباس تقویٰ جو ہے وہ زیب تن نہیں کریں گے تو اس وقت تک جو ہے یہ سمجھیں کہ آپ جو ہے مکمل طور پر جو ہے وہ ملبوس نہیں کہلوا سکتے۔ قرآن کریم کے اندر ساتھ میں ایک اضافی بات ذہن میں آ گئی، آپ سے عرض کر دیتا ہوں کہ قرآن کریم کے اندر اللہ جل شانہ نے دونوں لباسوں کا یکجا تذکرہ کیا ہے۔ سورہ اعراف کے اندر فرمایا کہ ہم نے جو ہے انسان کی زیبائش کے لیے، اس کی زینت کے لیے جو ہے ایک لباس اتارا جو کہ ہم زیب تن کرتے ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ہی لباس تقویٰ کا بھی ذکر کیا کہ جو لباس تقویٰ ہے وہ بھی ایک لباس ہے، یعنی یہ لباس جو ہے یہ آپ کو ظاہری طور پر تو چھپائے گا، باطنی طور پر نہیں، لیکن باطنی طور پر اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ باطنی طور پر بھی مستور ہوں تو پھر آپ کو لباس تقویٰ جو ہے وہ زیب تن کرنا پڑے گا۔ اسی کے ساتھ اور دعاؤں کے التماس کے ہمراہ اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔